Assalamu alaikum, this is Shabir Hussain, and we are here to discuss another important topic. और आज हमारी जो ऑडियंस है वो जस्ट स्टूडेंट्स नहीं है, स्कूल या कॉलेजेस के स्टूडेंट्स नहीं है, बल्कि वो सारे स्टूडेंट्स जो यूनिवर्सिटी से जा चुके हैं, अपनी प्रैक्टिकल फील्ड्स में आ चुके हैं, वो भी हमारी ऑडियंस में से। पाकिस्तान जैसी कंट्री में जहाँ बहुत सारे इश्यूज होते हैं, जहाँ हमारे पास इन्वायरमेंट एक जैसी नहीं होती, चाहे वो सोशल हो, वो पॉलिटिकल हो, या वो वर्किंग कंडीशंस हो, बहुत फ्रीक्वेंट चेंज आ रहा हो। सो ऐसे माहौल में, ऐसे इन्वायरमेंट में एक जो प्रैक्टिकल वर्क करने वाला है, ऐसे माहौल में, ऐसी इन्वायरमेंट में जो प्रोफेशनल वर्कर है, वो किसी भी फील्ड का हो, वो स्टूडेंट हो, वो किसी फैक्ट्री में काम कर रहा है, वो बिजनेस रन कर रहा है, वो फ्रीलांसर है, वो कोई भी है, वो सारे लोग आज हमारी ऑडियंस है। और हमारी डिस्कशन के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रिस्पेक्टेड ताहिर रब्बानी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया आपका। जैसे फ्रीक्वेंट चेंज आ रहा है, पहले हम देखते थे वेदर में चेंज आता था, एक अनसर्टेनिटी थी। अब हमारे इन्वायरमेंट में जो वर्किंग कंडीशंस है सर, उनमें भी अनसर्टेनिटी। एक स्टूडेंट, उसकी लाइफ में भी, कोई प्रोफेशनल है किसी भी फील्ड में, उसकी लाइफ में, वो सारे लोग ऑलमोस्ट सफर कर रहे हैं। बेसिक पॉइंट्स पे हम डिस्कशन करना चाह रहे हैं जो हेल्प करते हैं किसी भी प्रोफेशनल को अपने कैरियर में, अपने गोल्स को अचीव करने में, या अपने आप अपना बेहतर फ्यूचर शेप करने में हेल्प करते हैं। अब चाहे स्टूडेंट हो या किसी भी इंडस्ट्री में तो काम करने वाला है, या कोई बिजनेस रन करने वाला है, फ्रीलांसर है, कोई भी काम करने वाला है सर, और सारे के सारे प्रोफेशनल्स उनसे हेल्प ले सकें, गाइडेंस ले सकें अपने फ्यूचर को रीशेप करने में, अपने फ्यूचर को बिल्ड करने के लिए। उसमें सर पहली चीज़ जो हम चाहते हैं कि आप हमसे डिस्कस करें, वो है एजुकेशन एंड स्किल डेवलपमेंट। बिल्कुल ऐसा ही है शबीर साहब कि इस वक्त हमारे हर शोबे में जो मौजूद लोग हैं वो एक गैर यकीनी कैफियत का शिकार हैं, और ये गैर यकीनी की जो कैफियत है ये ना सिर्फ उनकी जॉब पे उनको डिस्टर्ब कर रही है, बल्कि इवन फैमिलीज में बहुत सारे इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं। अब चूंकि इन सब का ताल्लुक किसी ना किसी तरह से हमारी पर्सनल डेवलपमेंट के साथ भी है, और ये हमारी जो पर्सनल डेवलपमेंट है ये डायरेक्ट लिंक्ड है विद आवर एनवायरनमेंट, विद आवर सोसाइटी। तो उसके लिए जो सबसे पहला और फोरमोस्ट पॉइंट है वो तालीम के साथ साथ आपकी स्किल डेवलपमेंट भी है। यानी आप अपनी एजुकेशन के साथ साथ किसी ना किसी महारत पर भी काम करें। यानी आपने एजुकेशन ले ली, एक डिग्री ले ली, लेकिन आपने उस डिग्री के साथ साथ उससे रिलेटेड जो टेक्निक्स थी, जो डेवलपमेंट्स हो चुकी थी सोसाइटी में, आपने उनके एक्सपर्टीज हासिल नहीं की, तो डेफिनेटली आप फिर सोसाइटी में उतने प्रोडक्टिव और यूजफुल नहीं हो सकते। अब उसके लिए क्या करना है आपने, यानी एजुकेशन के साथ स्किल को कैसे आपने, एजुकेशन के साथ आपने स्किल को कैसे रिलेट कर, उसके लिए चंद सजेशंस हैं, कुछ सॉल्यूशंस हैं कि आज का जो नौजवान है, आज का जो तालिब इल्म है, या आज का जो किसी भी जगह पे वर्क फोर्स में मौजूद कोई इंडिविजुअल है, वो आईटी पे काम करे, वो अपनी लैंग्वेज डेवलपमेंट पे काम करे। जैसे आपने किसी फॉरेन कंट्री में जाना है तो सबसे बड़ा बैरियर लैंग्वेज का है, तो आप लैंग्वेज सीखें। लैंग्वेज के साथ आप देखें कि कोई ऐसी स्किल जो कि आज के वक्त की जरूरत है, आप उस पर काम करें। इसमें आप एक्स्ट्रा अर्निंग के लिए आप कोई रिसोर्सेज जनरेट करें। आप फ्रीलांसिंग की तरफ अगर आते हैं तो आप कोई ऐसी स्किल सीखें जिससे आप कुछ एक्स्ट्रा अर्निंग कर सकें। उसके लिए आप ऑनलाइन कोर्सेज कर सकते हैं, सर्टिफिकेशन कर सकते हैं, कुछ वर्कशॉप्स हैं, अगर वो आपको अपॉर्चुनिटी है तो आप उन वर्कशॉप्स को अटेंड करें।
اس سے آپ کی جو ایجوکیشن ہے وہ اسکلس کے ساتھ کنیکٹ ہو جائے گی. سر اگر ہم اس کو سمرائز کریں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو کنونشنل اسٹڈیز تھیں، رسمی تعلیم جو ہماری تھی، میٹرک ایف ایس سی پی ایچ ڈی، اس کے ساتھ ساتھ ابھی جو ماڈرن اسکلز ہیں وہ بھی ہمیں سیکھنی چاہیے. ہاں مگر ایسا نہیں ہے کہ ہم جسٹ اسکلس پہ ہی فوکس کیے رکھیں اور اپنی جو اسٹڈیز ہیں ان کو چھوڑ دیں. دیکھیے جہاں تک اسکلس کی بات ہے ڈیفینیٹلی ان کا بہت بڑا رول ہے. ایک گزارش آپ سے یہ کرنی ہے اور اس پلیٹ فارم سے ایک گزارش اپنی یوتھ سے بھی کرنی ہے کہ گوگل جو ہے وہ کبھی بھی اپنی اس پوسٹ کے لیے ڈگری کے بغیر کسی کو ہائر نہیں کرے گا. جیسے سی او ہیں، ان کے ڈائریکٹرز ہیں، سو آپ کی جو ڈگری ہے دیٹ از ٹو مچ امپورٹنٹ. ٹھیک ہے، ہاں آپ نے کوئی چھوٹے موٹے کام کرنے ہیں، کوئی گرافک ڈیزائننگ ہے آپ نے کوئی فری لانسنگ کرنی ہے، کچھ بلاگس لکھنے ہیں، تو اس کے لیے ہائی فائی ڈگری کی ضرورت نہیں ہے. لیکن فار دی ٹاپ سلاٹس یو ہیو ٹو ورک آن یور ڈگری پلس اسکلس. سو دونوں کو نگیٹ نہیں کر سکتے ہم. ڈگری کی اپنی جگہ امپورٹنس ہے، اسکلس کی اپنی جگہ امپورٹنس ہے. سو وی ہیو ٹو بلینڈ دیز ٹو تھنگس. ہمیں دونوں کو ملا کے اور آگے لے کے چلنا ہے. تھینک یو سر. سیکنڈ جو پوائنٹ ہے وہ ڈسکشن کا وہ یہ ہے کہ ہاؤ ٹو سیٹ اے کلیئر اینڈ اچیویبل گولس. ایک بڑا پرابلم ہے کہ ہم گول سیٹ بھی نہیں کر پا رہے اور پھر اگر سیٹ کرتے ہیں تو وہ اچیویبل نہیں ہوتے. بالکل، زندگی جو ہے یہ بغیر کسی منزل کے تعین کے نہیں گزاری جا سکتی. تو ہمیں کہیں نہ کہیں اپنے گول سیٹنگز کرنے ہوں گے، کہیں نہ کہیں ہمیں اپنے مقاصد کے جو ہے وہ ایک کلیئر سیٹنگ کرنی ہوگی. اچھا، اس کے لیے یہ ہے کہ کوشش کریں آپ ایسے مقاصد جو ہیں اپنے گولز ایسے سیٹ کریں جو کہ آپ کے گولز اچیویبل ہوں، آپ کے ریئلسٹک گول ہوں. اس کے لیے ہم ایک ٹرم یوز کرتے ہیں اسمارٹ. اسمارٹ مین your goal should be specific, your goal should be measurable, your goal should be achievable, your goal should be realistic, and your goal should be time oriented. اس کے لیے کیا کریں پھر آپ؟ سب سے پہلی بات ہے لانگ ٹرم گولز کی بجائے شارٹ ٹرم گولز جو ہیں وہ ڈیزائن کریں تاکہ آپ جو ہیں وہ فوری کسی چیز کے اصول کے لیے کام میں لگ جائیں. اگر لانگ ٹرم گول بنائیں گے تو وہ ٹائم ٹیکنگ ہوگے. آپ روزانہ کی بنیاد پہ کچھ نہ کچھ گولز، کچھ نہ کچھ اپنے اہداف طے کریں اور پھر ان پہ کام کرنا شروع کریں. سو گول، شارٹ ٹرم گول کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم شارٹ ٹرم گولز بناتے ہیں تو وہ جو ہمارا جو بھی گول ہوتا ہے جب اچیو ہو جاتا ہے تو اس اچیو کرنے کے ساتھ ہم موٹیویٹ بھی ہو جاتے ہیں. سو شارٹ ٹرم گول کا آپ کے مطابق یہ بھی بینیفٹ ہے سر کہ شارٹ ٹرم گول چونکہ ایک کم ٹائم میں ہم اچیو کر لیتے ہیں تو اس سے ہمیں اگین ایک موٹیویشن ملتی ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ ایک تو شارٹ ٹرم گولز کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ تھوڑا سا کام کر لیتے ہیں نا آپ کو ایک سیلف موٹیویشن ملتی ہے اور آپ پھر کام کرتے ہیں. اصل میں زندگی کے اندر جو کام کیے جاتے ہیں ان کا ایک ہی طریقہ ہے کہ بس کام کو شروع کیا جائے، کام کو شروع کیا جائے. اس سے کیا ہوگا، ہمیشہ یاد رکھیں کہ ایک درخت جو ہے ایک بیج میں چھپا ہوا ہوتا ہے، اسی طرح ایک بڑا خواب ایک چھوٹی سوچ ہوتی ہے پہلے اور پھر وہ آگے چلتے ہیں. اسی طرح آپ اپنے گولز میں پلان اے بی سی کی گنجائش رکھیں. یعنی کبھی یہ نہ کہیں کہ جو ایک میں نے ٹارگٹ رکھا ہے وہ اچیو نہیں ہو رہا تو میں تو کچھ نہیں کر پاؤں گا، بلکہ آپ بہت کچھ کر پائیں گے. کبھی رکنا پڑتا ہے، کبھی آگے بڑھنا پڑتا ہے، کسی جگہ تھوڑا سا جھکنا پڑتا ہے، کسی جگہ تھوڑا سا بھاگنا پڑتا ہے. تو یہ اپنی زندگی میں رکھیں تو انشاءاللہ بہتری آئے گی.